बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद फराज हूँ और आप देख रहे हैं करंट अफेयर्स विद फराज। जनाब, जैसा कि हम सब जानते हैं कि पिछले दिनों बल्कि 2 दिन पहले सीज़ फायर हुआ और 12 जून से लेकर तकरीबन ये 24-25 जून तक ये जंग चली इसराइल और ईरान के दरमियान, और एक तारीखी जंग थी जिसमें इसराइल ने ये समझ कर अटैक किया कि ये भी फ़लस्तीन है आगे, लेकिन जो ईरान ने उसको सबक सिखाया पाबंदियों के बावजूद। और सारी जो कुछ हमारे सामने रहा कि किस तरह ईरान जो है वो बहुत ज़्यादा पाबंदियों के नीचे $1 जो है ईरान के अंदर ना, $1 जो पाकिस्तान का 250 के राउंड अबाउट है, वहाँ पे 42,000 रुपये का है। ईरानी जो करेंसी है 42,000 रुपये का $1 है। इस सारी जो सूरत-ए-हाल है इसके बावजूद ईरान ने अपना दिफा करके दिखाया। उन्होंने कहा जनाब, अगर कलमे पे यकीन है ना आपको, और अगर आपको अपने जो एक गैरत के ऊपर यकीन है, गैरत ईमानी के ऊपर यकीन है, तो फिर आप दुनिया के किसी भी ताकतवर जो खुदा बनने की कोशिश करते हैं उसको आंखों में आंखें डाल के ना सिर्फ जवाब दे सकते हैं बल्कि उनके दांत खट्टे कर सकते हैं, और ऐसा ईरान ने करके दिखाया। इसराइल की अगर आप तारीख पढ़ें, जब से 1948 से बना उसके बाद किसी मुल्क अरब में जितने ममालिक हैं उसके इर्द गिर्द किसी से उसने माफ़ नहीं किया। मिस्र के साथ उसने जंग की है, उसने जो है बाकी तमाम अरब ममालिक के साथ उसने जो है पंगा लिया ही लिया, इराक़ के साथ लिया, लेबनान के साथ लिया, सीरिया के साथ लिया, किसी को उसने नहीं बख्शा। ईरान रह गया था, ईरान के साथ उसने पंगा ले लिया। आज तो ईरान के साथ उसकी पहले दोस्ती थी, ईरान के साथ उसका एक बड़ा शेर व शक्कर हुए, ये इसके ऊपर मेरी वीडियो मौजूद है, आप उसको देख लीजिएगा कि कैसे ये तारीख बनी और फिर किस तरह ईरान को अपना वो जो है वो क्या सॉवरेंटी और उसकी जो आज़ादी है या उसका जो वजूद है इवन उसके ख़िलाफ़ जो है इसराइल खतरा समझना शुरू होकर वहीं से फिर ये कन्फ्लिक्ट का आगाज़ हुआ, जब ईरान के अंदर वो इस्लामी इनकलाब आया और फिर इसराइल जो है ईरान को अपना दुश्मन समझना शुरू हो गया। अच्छा, परसों की एक रिपोर्ट थी जिसके मुताबिक ईरान के पास 2.5 लाख के करीब छोटे बड़े मिसाइल्स मौजूद हैं। 2.5 लाख, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत बड़ी ये क्वांटिटी है। 2.5 लाख के करीब उसके पास मिसाइल्स मौजूद हैं छोटे बड़े, और अगर अगले 2 साल तक 300 मिसाइल डेली इसराइल पे मारता रहे तो ईरान के पास मिसाइलों की कमी नहीं थी। जनाब, यही वो सूरत-ए-हाल थी जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप एक्टिव होते हैं और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ईरान और इसराइल के दरमियान सीज़ फायर करवाते हैं। आज तो इसको बहुत सारे लोग मुख्तलिफ नज़रों से देखते हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं जनाब ये एक फ़िक्स मैच था, और जैसा कि 22 जून को जो है अमेरिका ने आके हमला किया, वहाँ पे बड़े बड़े बम बरसाए उनके फोर्दो साइड्स के ऊपर, इस्फहान और वो नेटन्स के ऊपर। दूसरी जानिब ईरान ने पहले बता के उनको कतर में उनका जो एयर बेस है उसके ऊपर हमला किया, और फिर ये सारा मतलब फ़िक्स मैच इसको गर्दानते हैं लोग बहुत सारे, और फिर कहते हैं जनाब ये ईरान ने जो अमेरिका ने इनके दरमियान जो सुलह सफाई करवा दी। डोनाल्ड ट्रंप, आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत इसका जो है वो क्रेडिट लिया। उन्होंने कहा जनाब हमने जो ईरान को ना बिल्कुल ज़मीन पोस्ट कर दिया, हमने उसके तमाम के तमाम जो उसका सिस्टम था, उसका ज़ेर ज़मीन जो इंफ्रास्ट्रक्चर था एटमी हथियार बनाने का सारा हमने उसको ख़त्म कर दिया। लेकिन जनाब यहाँ पे ना एक ट्विस्ट आता है। पेंटागन की एक रिपोर्ट सामने आती है, खुफिया रिपोर्ट है। पेंटागन ये कहता है कि जनाब ईरान की जो ज़ेरे ज़मीन इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको कोई खास नुकसान नहीं पहुंचा। पेंटागन ने कहा जनाब किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है, जो सतह के ऊपर यानी कि ज़मीन के ऊपरी सतह के ऊपर जो बिल्डिंग्स थी ठीक है उनको डैमेज थोड़ा बहुत हुआ है, लेकिन ये इतना डैमेज नहीं है कि ये साल 6 महीने के अंदर अंदर ईरान दोबारा अपना सारा सिस्टम जो है उसको रिज्यूम कर लेगा। अच्छा, इस पे ना बड़ी तकलीफ हुई डोनाल्ड ट्रंप को और उसके जो आसपास के जो लोग हैं मशीरान उनको बड़ी तकलीफ हुई। फ़ौरन इसका डिनायल आया। उन्होंने कहा जनाब ये बड़ी फेक न्यूज़ है और इसमें कोई सच्चाई नहीं है। ईरान का तो हमने सारा कुछ बर्बाद कर दिया है, ईरान की तो हमने तबाही फेर दी है। साथ ही CIA की रिपोर्ट आ जाती है जनाब हमने ईरान को तबाह बर्बाद कर दिया है, ईरान का कोई चांस नहीं है, उसने कई सालों हमने पीछे धकेल दिया है और उसका सारा का सारा जो एटमी प्रोग्राम था ऑलमोस्ट हमने रोल बैक करवा दिया है। लेकिन यहाँ पे जनाब एक और बात आप जहन में रखें कि जब अमेरिका ने ये अटैक किए तो उसके फ़ौरन बाद ईरान ने तो चले डिनाई किया। उसने कहा जनाब हमें तो कोई नुकसान नहीं हुआ, हमने चूँकि पहले ये सारा सिस्टम जो वहाँ से मूव कर दिया था। आल तो ये थोड़ा सा एक कॉम्प्लिकेटेड सी बात है कि आपने इतना हैवी किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर, ये कोई मतलब कोई ऐसी चीज़ तो नहीं थी कि सारी चीज़ें आपने लपेटी थैले में डाली और ट्रक में डाल के किसी दूसरी जगह ले गए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये मतलब ईरान ने ये तो बहुत इसको लाइट सा एक जवाब आपको दिया कि जनाब हमने सारा कुछ ना वहाँ से मूव कर दिया था। ये बहुत बड़ा हैवी किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है और इसको मतलब ऐसे रातों रात मूव करना, ये चंद दिनों में मूव करना क्वाइट इम्पॉसिबल। बहरहाल ईरान ने कहा जनाब कि हमने सारा कुछ पहले ही इसको मूव कर दिया था, हमें किसी किस्म का नुकसान नहीं हुआ। चलें ईरान को थोड़ी देर के लिए हम साइड पर रख देते हैं, हम बात कर लेते हैं चाइना और रशिया की जो क्रेडिबल सोर्सेज हैं। और इसमें एक बात एक ट्विस्ट और भी है, वो मैं बाद में बात करता हूँ। रशिया ने जनाब इसमें कहा, जो रशिया का जो वर्जन था ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट था। रशिया ने कहा जनाब ईरान को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं हुआ।
ایران کے ساری چیزیں جو انٹیکٹ ہیں، سیف ہیں، اور اوپری سطح ان کا بھی کہنا یہی تھا کہ اوپری سطح کے اوپر زمین کے قریب ترین جو ان کی انٹری پوائنٹس تھے وہاں پہ ضرور نقصان ہوا ہے، لیکن باقی ایران کو کسی قسم کا کوئی میجر بلو نہیں ہوا۔ اچھا، اس بات کو یہاں سے ایک اور تقویت یہاں سے بھی ملتی ہے کہ IAEA جو پوری دنیا کے اٹامک جتنے بھی انرجی کے جو پلانٹس ہیں، یہ جو جس قسم کا بھی ایٹمی ہتھیاروں سے ریلیٹڈ جو بھی سرگرمیاں ہیں ان کو جو ادارہ کنٹرول کرتا ہے، ان پہ نظر رکھتا ہے، وہ IAEA انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی، ان کی طرف سے بھی بیان آ جاتا ہے۔ اور رافیل گروسلی ان کا نام ہے، جو ہیڈ ہے اس کے، ان کا بیان آتا ہے، وہ کہتے ہیں جناب کسی قسم کی نہ کوئی تابکاری رپورٹ نہیں ہوئی۔ اچھا، ایک بات ہوتا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں سینٹریفیوجز ہیں، 60% جو ہے وہ یورینیم انرچڈ ہے، اور پھر بقول امریکہ کی اس نے تباہ و برباد کر دیا، تو تبکاری نہیں ہوئی، یہ رافیل گروسی نے کہا۔ یہ بات ایک اور ایران کے اس دعوے کو سچ ثابت کرتی ہے کہ اگر اتنے بڑے لیول پر جو ہے وہ اٹیک کیا گیا، تو پھر اتنی بھاری تعداد میں اگر سینٹریفیوجز اور انرچڈ یورینیم وہاں پہ موجود تھا، تو کسی لیول پہ تو ایٹ لیسٹ تھوڑی بہت تو تبکاری ہوتی، اللہ نہ کرے ہو، لیکن ایٹ لیسٹ ہوتی، ضرور ہوتی۔ اس کے آس پاس کے چلیں بہت دور نہ صحیح، لیکن ایٹ لیسٹ کوئی قریب ترین جو ایریا ہے اس میں تو کوئی نہ کوئی چیز فیل کی جاتی، تو وہ تو IAEA نے اس کو جو ہے رد کر دیا۔ اب دو جو ہے نا بڑی کریڈیبل ہمارے پاس جو ہے وہ بیکنگ آ گئی ایران کے اس دعوے کو کہ کسی قسم کا ہمیں نقصان نہیں ہوا۔ رشیا نے بھی کہہ دیا نقصان نہیں ہوا، ایون چائنا نے بھی کہا، اور پھر جناب جو IAEA ہے جو کہ بیسیکلی سارے معاملے کو ریگولرائز کرتا ہے، یا مطلب اس کا جو ایک ورڈکٹ ہے، اس کی جو بات ہے جس کو جو اہم مانا جاتا ہے، جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے، اس کا جب یہ اسٹیمپ لگ گئی کہ ایران کی اس سائڈ سے کسی قسم کی جو ایک تابکاری ہے وہ نہیں ہوئی، تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پینٹاگان کی رپورٹ ہے، پینٹاگان کی رپورٹ بھی ٹھیک ہے، اور وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ آلدو اسرائیل جو ہے اور اس کے جو وزراء ہیں، یا جو CIA کی رپورٹ ہے، وہ سارے کے سارے ٹرمپ کی سائڈ لے رہے ہیں، ٹرمپ کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو ٹرمپ دعویٰ کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے وارن کیا ہے، انہوں نے کہا جناب کہ یہ جو آپ سیٹلائٹ امیجز سے دیکھ کر کہہ رہے ہیں کہ بہت آپ نے وہ تیر مار لی ہے، بڑی تباہی کر لی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ سیٹلائٹ امیجز سے یہ کہیں بھی شو نہیں ہوتا، کہیں بھی یہ کلیریفائی ہم نہیں کر سکتے کہ یار زیر زمین بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے۔ تو جناب یہ ایک بینگ اے مسلم ہمارے لیے خوشی کی خبر ہے، ایران کو کسی قسم کا کوئی ڈیمیج نہیں ہوا ہے، وقتی طور پر تھوڑا سا ڈیلے ضرور آئے گا، سال 6 مہینے کا ہو سکتا ہے، لیکن وہ اپنا سارا معاملہ وہاں سے ریزیوم کرے گا۔ ساتھ ہی ساتھ رپورٹس یہ بھی آ رہی ہیں کہ امریکہ شاید اس کے اوپر سے پابندیاں کچھ نرم کر دے اور اس کو تیل بیچنے کی اجازت دے دے۔ اگر ایران کو تیل بیچنے کی اجازت مل جاتی ہے تو پھر ایران شاید ایٹمی پروگرام نہ بھی بنائے، تو ایٹ لیسٹ وہ ترقی اتنی کر لے گا کہ اس کے جو حالات ہیں وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ جو اس وقت اسرائیل نے اور امریکہ نے مل کر اس کے اوپر حملہ کیا ہے، اب یہ مجبور کرے گا فیوچر میں فار دیئر سروائیول کہ ایران اب ضرور سوچے گا کہ ہمیں جو ہے ایٹمی ہتھیار بنانے چاہیے، چونکہ ضمانت ہے ایٹمی ہتھیار آپ کے سروائیول کی، آپ کے بچاؤ کی ضمانت ہے۔ ایٹمی ہتھیار آپ نے مارنے نہیں ہے، نہ ہی پاکستان نے کبھی مارنا ہے، لیکن ہم نے ایک بات یاد رکھیں، ہم نے سائن نہیں کیے ہوئے کہ ہم پہل نہیں کریں گے۔ اگر ہمارے اوپر ابھی ایسا کوئی وقت آتا ہے تو ہم بالکل اس کے اوپر سوچیں گے بھی نہیں، مار دیں گے۔ تو یہ ایٹمی ہتھیار موسٹلی دنیا کے اندر جو ہے وہ ایک ڈیٹرنٹ ہے، وہ مطلب آپ ماریں گے نہیں، اس کو کبھی پہل نہیں کریں گے سوائے پاکستان کے، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کی طرف آپ کے اوپر حملہ کرنے والا ملک جو ہے 100 دفعہ سوچے گا کہ یار اس ملک کے پاس ایٹمی ہتھیار ہے۔ سو یہ وہ چیز ہے جس کو اگر ہم سامنے رکھیں تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران اس ساری جو سینیریو کریٹ ہوا پچھلے کچھ دنوں میں، اس سب کے باوجود ایران ضرور اٹیمپٹ کرے گا دوبارہ ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی۔ ہوپفلی جناب آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔